कभी कभी जो जगह सबसे ज्यादा पुरसुकून लगती हैं वही सबसे ज्यादा खतरनाक होती हैं। मेरा नाम हानिया है, इस्लामाबाद की रिहायशी हूँ और मैं फेडरल यूनिवर्सिटी में मास्टर्स की तालिबा हूँ। ये वाकया 2022 में पेश आया जब मैं यूनिवर्सिटी के गर्ल्स हॉस्टल में शिफ्ट हुई। जब मैंने पहली बार इस्लामाबाद का रुख किया तो सब कुछ ख्वाब जैसा लग रहा था। साफ सुथरी सड़कें, हरे भरे दरख्त और वो हॉस्टल नई तामीर शुदा, बिल्कुल हौ का आलम। मेरी अम्मी ने कहा, बेटा देख के रहना, अकेली लड़की को शहर में बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है। मैंने हंसते हुए, अम्मी ये कौन सा जिन भूत होते हैं। काश मैं जानती ये जुमला मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा मजाक बन जाएगा। पहले हफ्ते सब कुछ मामूल के मुताबिक था। रूममेट नहीं थी क्योंकि गर्मियों की छुट्टियां खत्म हो रही थीं और मैं जल्दी आ गई थी। मेरा कमरा पहली मंजिल पर था, कमरा नंबर B12। कमरा साफ सुथरा था लेकिन एक अजीब सी ठंडक थी जो एयर कंडीशनर के बंद होने के बावजूद महसूस होती थी। हर रात जैसे ही मैं लाइट बंद करके सोने लगती, मुझे लगता कोई मुझे देख रहा है, जैसे किसी की नजर मुसलसल मेरी पुश्त पर हो। एक रात इशा के वक्त मैंने महसूस किया कि मेरे कमरे का दरवाजा आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद बंद हो रहा है। मैं समझी शायद हवा है, लेकिन खिड़की तो बंद थी। दूसरे हफ्ते से अजीब वाकयात शुरू हो गए। एक रात मैं किताब पढ़ रही थी जब मुझे लगा चौकीदार आया, देखा और बोला, बीबी यहां पिछले साल भी एक लड़की इसी कमरे में रहती थी, वो भी चीखा करती थी। मैंने झड़झड़ी ली। मैंने कहा, क्या हुआ था उसे? चौकीदार खामोश रहा, सिर्फ इतना कहा, कमरा खाली रहता तो बेहतर था। मैंने यूनिवर्सिटी की सीनियर से बात की। उन्होंने पहले तो बात घुमाई, फिर एक लड़की ने चुपके से बताया, बीबी ये B12 वही कमरा है जिसमें 1 साल पहले आयशा नाम की लड़की ने खुदकुशी कर ली थी। कहते हैं वो कहती थी कि कमरे में एक साया है जो उसे सोने नहीं देता। मेरे पैरों तले जमीन निकल गई। मेरी रातों की नींद, दिन का सुकून, सब गायब। उस रात में हॉस्टल छोड़ने का फैसला कर चुकी थी। बैग पैक किया, सुबह निकलना था, लेकिन इशा के बाद लाइट चली गई, कमरा तारीक हो गया और तब मुझे नजर आया एक लड़की सफेद शलवार कमीज में, आंखों से खून टपक रहा था, मेरे बेड के करीब खड़ी थी। उसने सिर्फ एक जुमला कहा, ये मेरा कमरा है। मैं जोर से चीखी, भागकर दरवाजा खोला, लेकिन दरवाजा लॉक हो चुका था अंदर से। मैंने कलमा पढ़ना शुरू किया, सूरतुल फलक, सूरतुल नास, और अचानक जैसे किसी ने गर्दन पर हाथ रखा हो, ठंडा, वजनी और बेहिस। फिर अंधेरा। जब होश आया मैं अस्पताल में थी। डॉक्टर्स ने बताया मुझे दौरा पड़ा, लेकिन मेरी गर्दन पर उंगलियों के निशानात थे। अम्मी आई थी, उन्होंने कहा, हम तुम्हें वापस ले जा रहे हैं, इस्लामाबाद में तुम्हारी जगह नहीं। तब से मैंने कसम खाई है कि कभी अकेली अजनबी जगह पर रिहाइश नहीं लूंगी। अब भी कभी कभी रात को जब लाइट जाती है, मुझे लगता है कोई सरगोशी करता है, ये मेरा कमरा है। कुछ जगहें खाली क्यों रहती हैं? क्योंकि वो खाली नहीं होती। इस्लामाबाद जैसे जदीद शहर में भी कुछ साए नए कमरों में पुराने राज छुपा लेते हैं। अगर आपको ये कहानी सुनकर एक लम्हे को भी सांस रुक गई हो, तो कर्स्ट विस्पर्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम जो सच सुनाते हैं वो अक्सर खौफनाक होता है। कभी कभी खौफ जिस्म से नहीं, ज़हन से जुड़ता है, और जब ज़हन साथ छोड़ दे तो दुनिया का सबसे महफूज कमरा भी कब्र जैसा लगता है। मेरा नाम आबिद है और ये वाकया 2021 में पेश आया, जब मैं इस्लामाबाद की एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी के पुराने बॉयज हॉस्टल में शिफ्ट हुआ। मैं कराची से था,
اور مجھے یہاں کی پرامن فضا بہت پسند آئی تھی۔ جس ہاسٹل میں میں شفٹ ہوا وہ اسلام آباد کے سیکٹر F6 کے قریب ایک پرانی کوٹھی کو رینوویٹ کر کے بنایا گیا تھا۔ پرانی دیواریں، لمبا سا ہال اور کمرے جن میں پرانی لکڑی کی الماریاں تھیں، کریک والے فرش تھے۔ میرے کمرے کا نمبر تھا روم 104 گراؤنڈ فلور پر، جس کا دروازہ ہمیشہ زور سے بند کرنا پڑتا تھا۔ لیکن سب سے عجیب چیز یہ تھی کہ میرے کمرے کے سامنے والا کمرہ روم 105 خالی تھا، مگر دروازے پر 3 زنگ آلود تالے لگے ہوئے تھے۔ میں نے وارڈن سے پوچھا یہ بند کیوں ہے؟ وہ بس اتنا کہہ کر چل دیا، کچھ کمرے بند ہی اچھے لگتے ہیں۔ شروع میں سب ٹھیک تھا، مگر کچھ ہی دنوں بعد میں نے عجیب سی بات نوٹ کی۔ رات کے وقت جب سارا ہاسٹل سو رہا ہوتا تو 112 سے جیسے کسی کی سانسوں کی آواز آتی تھی، پر میں نے سمجھا شاید کوئی نیچے آیا ہو۔ ایک دن جب ہاسٹل میں صرف 3 لڑکے رہ گئے تھے، چھٹیاں چل رہی تھی، تو میں نے ہمت کی اور 112 کے دروازے پر کان لگا دیا۔ اندر سے کسی کی ہلکی ہلکی ہنسی کی آواز آ رہی تھی، لیکن وہ ہنسی انسانی نہیں لگتی تھی، نہ عورت کی نہ مرد کی، جیسے کوئی بھاری سانس کے ساتھ کہکہا مار رہا ہو۔ اب معاملہ میرے دماغ پر سوار ہونے لگا۔ میں رات کو سوتا اور خواب میں وہی بند دروازہ نظر آتا۔ خواب میں تالے کھولتا، دروازہ دھیرے دھیرے کھلتا اور اندر صرف ایک کرسی پڑی ہوتی جس پر کوئی الٹا بیٹھا ہوتا۔ اس کا چہرہ نظر نہیں آتا تھا۔ ہر بار میں پوچھتا تم کون ہو، اور وہ کہتا میں وہ ہوں جسے تم نے جگا دیا ہے۔ آخر کار میں نے چوکیدار بابا رشید سے بات کی، جو کافی بوڑھے اور خاموش مزاج تھے۔ میں نے کہا بابا 112 میں کیا ہوا تھا؟ اس نے لمبی سانس لی، پھر آہستہ کہا 5 سال پہلے ایک طالب علم شعیب اسی کمرے میں رہتا تھا، ذہین مگر تنہا۔ پڑھائی کے دباؤ، تنہائی اور گھر والوں کی طرف سے نفسیاتی دباؤ نے اسے آہستہ آہستہ پاگل بنا دیا۔ ایک دن اس نے خود کو اس کمرے میں بند کر کے دیواروں پر اپنے خون سے آیات لکھنا شروع کی، اور پھر اپنے ناخنوں سے اپنے چہرے کی کھال اتار دی۔ ہم دروازہ توڑ کے اندر گئے تو وہ ہنس رہا تھا، پھر یہی کہہ رہا تھا اب میں اس کمرے کا ہوں، یہ میرا ہے، تم سب صرف مہمان ہو۔ پھر اسے پاگل خانے بھیج دیا گیا، لیکن اس کے بعد جو بھی اس کمرے میں آیا یا اس کے سامنے والے کمرے میں رہا، اس کا ذہن متاثر ہوا۔ کچھ نے اپنی نیند کھو دی، کچھ نے خودکشی کی، اور کچھ اب بھی دوائیوں پر زندہ ہے۔ اس رات میں سو نہ سکا، اور رات کے 3 بجے مجھے لگا جیسے کسی نے میرے دروازے پر ہلکی سی دستک دی ہو۔ میں کانپ اٹھا، دروازہ کھولا، کوئی نہیں تھا، لیکن سامنے 105 کا ایک تالا کھلا پڑا تھا۔ میرے قدم خود بخود اس دروازے کی طرف بڑھنے لگے۔ 1 2 3 دروازے کے پاس پہنچا تو اندر سے جیسے کسی نے آہستہ سے کہا عابد۔ میں چیخا اور بے ہوش ہو گیا۔ جب آنکھ کھلی میں راولپنڈی کے کلینک میں تھا۔ میری یادداشت کا کچھ حصہ چلا گیا تھا۔ امی مجھے واپس کراچی لے آئیں۔ آج بھی میں نیند کی گولیوں کے بغیر سو نہیں پاتا، اور جب کبھی خواب آتا ہے تو وہی دروازہ، وہی کرسی اور وہی جملہ، میں وہ ہوں جسے تم نے جگا دیا ہے۔ ہر بند دروازہ صرف لکڑی کا نہیں ہوتا، کچھ دروازے ذہن کے اندر کھلتے ہیں، اور ایک بار کھل جائیں تو واپس بند نہیں ہوتے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو کرسڈ وسپرز کو سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں ہم وہ سچ سناتے ہیں جنہیں لوگ سننا نہیں چاہتے۔